अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सब कैसे हैं मेरी प्यारी बहनें? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मेरा ये वीडियो एंड तक लाजमी देखें, आपको इससे आज जरूर फायदा होगा। ये वीडियो उनके लिए है जो न्यूली मैरिड गर्ल्स हैं। उनके लिए कुछ टिप्स लेकर मैं आई हूँ। न्यूली मैरिड गर्ल्स हमेशा डरी हुई रहती हैं कि वो किस तरह से अपने ससुराल में कैसे बात करे, किसके साथ कैसे बिहेव करे। कोई कुछ बात कह दे तो डर रहता है। मेरी माँ ने भी मुझे शादी से पहले कुछ बातें शेयर की थी। वो बातें ये है कि वो कहती थी हमेशा कि हर एक किसी का दिल जीतना है ससुराल में, हर एक की खिदमत करना है, हर एक को खुश करना है। जब आप न्यूली दुल्हन होते हैं तो उस वक्त आपको हमेशा साइलेंट खामोश होना होता है। आपका जैसा भी कैरेक्टर हो उसको बाहर जाहिर ना करें, क्योंकि पहले आप जान लें कि कौन किस तरह का है, आपके ससुराल में कौन सा मेंबर कैसा है। सिर्फ खामोश रहकर आप जान लें कि अपने सास ससुर को हमेशा खुश करने की कोशिश करें, अपने हस्बैंड को इम्पोर्टेंस दें, उनकी इज्जत करें, अंडरस्टैंडिंग करें। सबसे पहले आप ससुराल में इतना भी आप दूसरों के लिए इतना भी गुम ना हो जाए कि खुद का ख्याल रखना मुश्किल हो जाए, कि आदत ना बन जाए। क्योंकि दूसरों को ससुराल में आदत बन जाएगी कि आप ज्यादा से ज्यादा काम कर करके उनकी खिदमत करती ही रहेंगी हद से ज्यादा, तो वो आदत बन जाएगी। तब आप थक कर काम करते करते थक कर जब आप चेंज हो जाएंगी तो कहेंगे कि आप पहले तो इस तरह की नहीं थी, आप क्यों बदल गई। चाहे ननंद हो, चाहे देवर हो, कोई भी हो, और अपने देवरानी हो या जेठानी हो, कोई भी हो, तो जेठानी के साथ कुछ बातें शेयर करें, बल्कि हर बात शेयर करना नहीं चाहिए। पर्सनली जो भी बातें हो शेयर ना करें, सिर्फ जितना बात करना है कोई भी काम हो बस उतने में ही रहे। वो क्लोज होने की कोशिश करेंगी तो वो जितना भी कोशिश कर ले, आप ज्यादा क्लोज किसी के साथ भी ना हो, चाहे ननंद हो चाहे सास हो। सास को हमेशा सास ही समझे, माँ ना समझे। सास सास ही होती है, माँ माँ ही होती है। बहू बेटी नहीं होती, सास माँ नहीं होती। तो सास को सास का दर्जा ही देना चाहिए और बहू को बहू का दर्जा ही देना है। तो हमें इस बात का ख्याल जरूर रखना है कि आपकी वजह से आपके हस्बैंड नाराज ना हो। अगर हस्बैंड कोई बात से आपसे उलझ जाए तो आप बात ना छोड़ें। आप गुस्से में आकर अगर बात करना छोड़ देंगी तो आपको मसले बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे, आपकी प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा हो जाएगी। बातचीत को कंटिन्यू रखें और अपने मामले को सुलझाने की कोशिश करें, बल्कि बहस व मुबाहिसा करने ना दें। आप भी खामोश हो जाएंगी तो वो बात नहीं बढ़ेगी, बल्कि समझाकर, कोई भी आपकी बात हो तो समझाकर अपने हस्बैंड को बोलने की कोशिश करें। नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं कि अपनी मामी होती है ससुराल में, अपने हस्बैंड की मामी फूफियाँ, कोई भी मौलेरी ननंद, फुफेरी ननंद, कोई भी दूर के रिश्ते की ननंद होती हैं, वो आपसे हमेशा क्लोज होने की कोशिश करेंगी। उनके साथ हमेशा क्लोज नहीं होना है, क्योंकि हम ज्यादा से ज्यादा बात करें तो हमारे दिल में जो भी होता है, हमारी पर्सनल बातें हम हर बात शेयर कर बैठते हैं। यही गलती करती हैं कि आइंदा जाकर वो प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगी। वो बातें कभी ना कभी वो आपकी सास या कोई ननंद को कह देंगी तो प्रॉब्लम्स आपको बहुत ज्यादा आएंगी। तो आपको प्रॉब्लम्स से बहुत फेस करना पड़ेगा। बहुत सी मुश्किलात भी आएंगी, बहुत सी क्रिटिकल सिचुएशंस आएंगी, उसको हमें फेस करना होगा। इसी को जिंदगी कहते हैं। हम औरतों में ही होता है सब्र करना, फेस भी करना है, अंडरस्टैंडिंग भी हो और बॉन्डिंग भी हो, कम्युनिटी होना चाहिए। अपने हस्बैंड के साथ कम्युनिटी होना जरूरी होता है, क्योंकि हम हमारे हस्बैंड के साथ अच्छी सी बॉन्डिंग बनाएं तो हमारी लाइफ
خوشحال گزرے گی، پرابلمس کم کریٹ ہوگی. ہم اپنے ہسبینڈ کا دل جیتنا ہے ہمیں. کوئی بھی انہیں شکایت لگائے تو ان پر اثر نہیں ہوگا. وہ اگر غصے میں بھی آ جائیں، کوئی بات ہم سے غصے میں کر دیں تو ہمیں اگنور کرنا ہے، دل پہ لے کر نہیں بیٹھنا ہے، بلکہ ان کے ساتھ اچھے سے بات کر کے اچھے سے برتاؤ اچھا رکھنا ہے. بلکہ انہیں ہمیں ہمیشہ سرپرائز دینا ہے. چھوٹی چھوٹی سی سرپرائز دیتے رہا کریں. کوئی بھی چھوٹی موٹی برتھ ڈے سیلیبریشن ہو گیا، ویلنٹائنس ڈے ہو گیا، کوئی بھی چھوٹی موٹی ہو تو ایسی باتوں میں ہمیں ہمیشہ ہسبینڈ کو کچھ سرپرائز دینا ہے. کوئی فلاور دے دیں، کوئی روز دے دیں، کوئی انہیں عطر گفٹ کر دیں. تو وہ بھی چاہتے ہیں کہ میری بھی بیوی مجھ سے اس طرح سے محبت اظہار کرے، اپنے محبت کو اپنی شو کرے. جب تک انہیں پتا نہیں چلے گا کہ آپ دل میں ہی صرف محبت رکھ کر بیٹھیں گی تو انہیں پتا نہیں چلے گا. ہم جب انہیں شو کریں گے تبھی انہیں پتا چلے گا کہ ہم ان سے کتنی محبت کرتے ہیں. خاموش رہ جانے سے کچھ فائدہ نہیں ہوگا. ہمیں ہر بات ان سے شیئر کرنی ہے، چاہے وہ اچھی ہو یا بری ہو. ہر بات ان سے جب شیئر کریں گی تو ان کی طرف سے بھی کچھ بات نکلے گی تو ہر ایک مسئلہ وہیں پہ حل ہو جائے گا. اکثر لڑکیاں کیا کرتی ہیں کہ جب شادی ہو جائے تو وہ ایسا سمجھ بیٹھتی ہیں کہ میں نے کچھ بہت بڑا کچھ حاصل کر لیا ہے. ایٹیٹیوڈ دکھاتی پھرتی ہیں کہ گھمنڈی بن جاتی ہیں، مجھے سب کچھ پتا ہے، مجھے سب کچھ آتا ہے. ایسے نہیں کرنا ہے، بلکہ ہمیشہ سب سے اچھے رویے کے ساتھ، کچھ معلوم بھی ہو آپ کو، بہت جانکاری ہو، بہت نالج ہو، تو پھر بھی آپ ایسی رہا کریں کہ آپ کو کچھ پتا نہیں ہے. ایسے خاموش رہ کر سب کچھ سیکھ جائیں گی. بہت سی گرلس ایسا سوچتی ہیں کہ شادی کے بعد جلد سے میں علیحدہ ہو جاؤں گی، علیحدہ ہونے کا سوچتی ہیں. ایسا سوچیں گی تو آپ خود سوچیں کہ آپ کو اگر جب بیٹا ہوگا، آپ کی بھی بہو ہوگی، تو شادی کے فوراً آپ بھی اپنے بیٹے کو علیحدہ کر دیں گی کیا؟ ایسا وقت آئے گا، لیکن علیحدہ ہونا جب تک ضروری ہوتا ہے. وہ ایک وقت آئے گا ضرور، لیکن ہمیں پیشنس میں رکھنا ہے. خوشحالی نہیں آئے گی. سب کچھ ہمارا ہے، ہمارا گھر ہے، اپنا پن ہو. جو بھی آپ کام کریں گی دل سے کریں. جو بھی آپ کوکنگ کرو یا پھر گھر کے باقی صفائی کرو، اپنا سمجھ کر کرو اور دل سے کرو. دل سے کرو گی تو سب خوش ہوں گے، سب کا دل خوش ہوگا. اپنا یہ سے گھل مل کر رہیں سب کے ساتھ. اور سسرال کی جو بھی برائیاں ہو، کوئی بھی بات ہو، تو ہر ایک شکایت جا کر اپنی ماں سے، اپنے مائکے میں نہ کریں. دل سے نبھائیں تو دل سے جو بھی کام آپ کریں گی تو دوسروں کے دل تک ضرور پہنچے گا. جب وہ آپ دل سے نبھائیں گی تو وہ آپ کو صرف گھر میں ہی جگہ نہیں، اپنے دل میں بھی جگہ دے دیں گے. میں نے تو اپنے پیرنٹس سے یہی سیکھا ہے کہ سب کے لیے اپنی نیتوں کو صاف رکھنا چاہیے اور سب کے لیے اپنا دل صاف رکھنا ہے. میں یہ سب باتیں ان کے لیے بتا رہی ہوں جو ابھی ابھی نئی شادی ہوئی ہے یا پھر شادی نہیں ہوئی ہے. جو بھی لڑکیوں کی شادی نہیں ہوئے، یہ ان کے لیے میں یہ باتیں شیئر کر رہی ہوں. ان سب باتوں کو، ان سب ٹپس کو فالو کریں گی تو آپ کی لائف خوشحال گزرے گی. آپ کے ہسبینڈ بھی آپ سے بہت محبت کریں گے. تھینک یو. نیکسٹ ولاگ میں ضرور ملیں گے. میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اسی طرح کی آپ کو مزید ویڈیوز ملتی رہیں گی. جزاک اللہ.